हाफिज़ कुल्ल कुरान। ये कैसे मुमकिन है? क्यों आपने इसको स्कूल नहीं भेजा? क्योंकि वो बोल नहीं सकता। हैरत अंगेज। अमीर अली, हजरत पुकारी, हसनैन, अमीर अली वो सुन तो रहा है, लेकिन रद्द-ए-अमल नहीं दे रहा। कोई रद्द अमल नहीं दे रहा है। यही तो ऑटिज्म है ना, ऑटिज्म। नाकाबिल यकीन, हैरत अंगेज है, हैरत अंगेज है। सलाम का जवाब भी नहीं देता, सिर्फ कुरान। अस्सलामु अलैकुम। अलहुदा ऑनलाइन कुरान सेंटर में खुश आमदीद। नूरानी क़ायदा की हमारी 2 तख्ती मुकम्मल हो चुकी हैं, पहली और दूसरी तख्ती। आज हम तीसरी तख्ती शुरू करेंगे। तख्ती नंबर 3 हरूफ मुक़त्तआत की क्लास है आज आपकी। क्लास शुरू करने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी का बटन दबा लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आइए क्लास शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। 3 लफ्ज है और इसके ऊपर मद है, जिसकी वजह से हमने दोनों को लंबा किया है और आगे गुन्ना भी किया है। ये जो 3 आपको नजर आ रही हैं छोटे छोटे नुक्ते से बने हुए हैं, इस तरह करके इसको मुशद्द गुन्ना कहते हैं। इसको मिला के आपने पढ़ना होता है। दोबारा से मैं आपको दिखा देता हूँ पढ़ के खुद। आपने गौर करना है मेरे होंठों पे, मेरे आवाज पे, मेरे लहजे पे, ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम साद। जहां पे मद आएगा उसको आपने उस जगह को, उस लफ्ज को लंबा करना है। अलिफ लाम रा। अब लाम के ऊपर मद था, इसको लंबा किया गया है। रा के ऊपर खड़ा जबर था, उसको थोड़ा सा लंबा किया गया है। अलिफ लाम मीम रा काफ हा या आइन साद। काफ को लंबा करना है, हा और या के ऊपर खड़ा जबर है, इसको थोड़ा सा मामूली सा करना है, ज्यादा लंबा नहीं करना। आइन को लंबा करना है, साद को लंबा करना है। तो अब इसके ऊपर खड़ा जबर था और तो के ऊपर और हा के ऊपर, इसको मामूली सा जिस तरह आपने पढ़ा है, तो खड़ा जबर तो, हा खड़ा जबर हा, तो हा, तो सीन मीम। तो के ऊपर खड़ा जबर है, सीन के ऊपर मद है और मीम के ऊपर मद है, इसलिए उन दोनों को लंबा किया। तो सीन मोटा तो है, सीन पतला है। तो खड़ा जबर है, सीन के ऊपर मद है। तो सीन या सीन। या के ऊपर खड़ा जबर था, सीन के ऊपर मद था, इसलिए सीन को लंबा किया गया है। या सीन साद। ये साद है। वीडियो में आपको समझ सही वॉइस की आ रही होगी या नहीं होगी, बगैर नुक्ते वाला साद है। साद आपने पहली तख्ती में साद पढ़ा था, अब इसको आपने पढ़ा है साद। इसको लंबा किया है क्योंकि इसके ऊपर मद है। मीम। हा के ऊपर खड़ा जबर है, मीम के ऊपर मद है। हा को लंबा नहीं किया, मीम को लंबा किया है। हा के ऊपर क्योंकि खड़ा जबर था, मामूली से लंबा किया है। हा मीम।
تختی نمبر 3 میں ہا میم 2 آ رہے ہیں. آپ نے دونوں ہی ہا میم دونوں ایک جیسے ہی پڑھنے ہیں. عین سین قاف. تینوں کو لمبا کیا ہے, تینوں کے اوپر مد ہے, اس لیے تینوں کو لمبا کیا گیا ہے. قاف ہے موٹا 2 نقطوں والا, اس کو لمبا کیا گیا ہے, اس کے اوپر مد تھا اس لیے اس کو لمبا کیا گیا ہے. قاف. نون. نون کے اوپر مد تھا اس لیے نون کو لمبا کیا گیا ہے. سادہ نون نہیں تھا, سادہ نون ہوتا تو اس کو ہم اس طرح پڑھتے نون. اس کو لمبا کیا گیا ہے کیونکہ اس کے اوپر مد تھا. آج کی ہماری کلاس مکمل ہوئی. نورانی قاعدہ کی ہم 3 تختی مکمل کر چکے ہیں. اس سے آگے ہم کل سے انشاءاللہ تختی نمبر 4 کی کلاس شروع کریں گے. جنہوں نے آن لائن قرآن کلاس لینی ہوتی ہے وہ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ فرمائیں. فل ڈیٹیل ہم آپ کو واٹس ایپ پہ دے دیا کریں گے کہ ہماری قرآن کلاس کی ٹائمنگ کیا ہے, کتنے منٹ ہم اس کا ٹائم ڈیوریشن رکھتے ہیں اور کس ٹائم ہم پڑھاتے ہیں اور کتنی ہم فیس لیتے ہیں. تو یہ ہم آپ کو بتا دیں گے, واٹس ایپ پہ فل ڈیٹیل دیں گے. جو بھائی اس طرح کلاس نہیں لینا چاہتے, بعض لوگوں کے مجھے میسج آتے ہیں کہ بھائی ہم اس طرح کلاس قاری صاحب لینا چاہتے ہیں کہ ہمیں آپ ویڈیو بھیج دیں, ہم کاروباری بندے ہیں یا ہم جاب کرتے ہیں یا ہم کئی مصروف ہوتے ہیں, ہمارے پاس اتنا فکس ٹائم نہیں ہے کہ ہم اس ٹائم آپ کے پاس آ کر واٹس ایپ پہ یا زوم پہ لائیو کال لے سکیں. تو وہ بھائی ان ویڈیو سے کال لے سکتے ہیں. وہ بھائی برائے مہربانی واٹس ایپ پہ تنگ نہ کیا کریں, میسج نہ کریں, کیونکہ آپ نے وہ کلاس لینی نہیں ہے. جن بھائی کے پاس آدھا گھنٹہ ڈیلی کا ٹائم ہے وہ بھائی مجھے واٹس ایپ پہ میسج کریں. آدھا گھنٹہ ڈیلی کلاس ہوئے گی, آدھا گھنٹے کے بعد آپ بھائی فری ہو جائیں گے. آدھے گھنٹے میں آپ کو سکھایا جائے گا نورانی قاعدہ, حفظ قرآن, ناظرہ قرآن, نماز کا طریقہ, مسنون دعائیں جتنی بھی ہیں اسلام کی وہ سب سکھائی جائیں گی آپ کو. وضو کے طریقہ, غسل کے طریقے, فرض, ہر چیز آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ کلاس میں. آگے ہم ویڈیو بھی انشاءاللہ شروع کرتے جائیں گے آہستہ آہستہ, جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے جائیں گے نورانی قاعدہ کے بعد پھر ہم وضو کا طریقہ بتائیں گے, غسل کا طریقہ بتائیں گے, یا کوشش کریں گے کہ ساتھ ساتھ وہ بھی طریقہ آپ کو بتاتے رہیں. آج کی ویڈیو کی دے اجازت, چینل کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ میں گھنٹی کا بٹن دبا لیں, ایک پیارا سا کمنٹ کر دیں, ویڈیو کو لائک کر دیں اور آگے شیئر کر دیں. واٹس ایپ نمبر ہمارا نوٹ فرما لیں, ہمارا اس کے علاوہ کوئی اور نمبر نہیں ہے. نمبر نوٹ فرمائیں, +923088186891.